पुराने वक्तों की बात है कि मुल्क ईरान में एक नेक दिल बादशाह हुकूमत किया करता था। इसकी एक खूबसूरत शहजादी भी थी जो अब 17-18 साल की होने जा रही थी। बादशाह अपनी बेटी के लिए एक खूबसूरत और नेक दिल शहजादा देख रहा था ताकि वो इससे अपनी बेटी की शादी करके अपने फर्ज से सुबकदोश हो सके। बादशाह का एक वजीर भी था जो बेहद लालची, खुदगर्ज और मक्कार था। शहजादी नूरैन की खूबसूरती ने इसे भी मुतासिर किया था और वो चाहता था कि बादशाह इससे अपनी बेटी की शादी कर दे ताकि इसे शहजादी के साथ साथ तख्तो ताज भी मिल जाए। इस वजीर की उम्र काफी हो गई थी मगर इसने अभी तक किसी से शादी नहीं की थी। इसने अभी तक किसी से भी इस बात का तज़किरा नहीं किया था कि वो शहजादी नूरैन से शादी करना चाहता है। एक रोज जब खूब तेज बारिश हो रही थी तो वजीर ने सोचा कि ये बारिश थम जाए तो वो बादशाह से मिलने के लिए इसके महल में जाएगा और इससे दरख्वास्त करेगा कि वो अपनी शहजादी के साथ इसकी शादी कर दे। शाम को बारिश रुक गई। वजीर खूब बन ढन कर अपने मकान से निकला और बादशाह के महल की तरफ चल दिया। बादशाह अपने कमरे की खिड़की में से बाग का नजारा कर रहा था। जब वजीर बादशाह के कमरे में दाखिल हुआ तो इसे देखकर बादशाह खुश हो गया और इससे बोला, आओ बैठो, हम तुम्हें अभी याद ही कर रहे थे। वजीर इसका खुशगवार चेहरा देखकर दिल ही दिल में खुश होने लगा। इसे ये उम्मीद हो चली थी कि बादशाह चूंकि इससे बहुत खुश है इसलिए वो अपनी शहजादी की शादी इससे करने पर आमादा हो जाएगा। वो एक मखमल की आरामदेह कुर्सी पर बड़े अदब से सर झुका कर बैठ गया। बादशाह ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, ए वजीर, हमारी शहजादी अब बड़ी हो गई है, हमने इसकी शादी करने का फैसला कर लिया है। वजीर अपनी मसर्रत छुपाते हुए बोला, आलीजा, आपने बिल्कुल दुरुस्त फैसला किया है। लड़की ज़ात तो वैसे ही एक बोझ होती है, ये बोझ जितनी जल्दी हो सके सर से उतर जाना चाहिए। आजकल के ज़माने में अच्छे लड़कों की कितनी कमी है आप अच्छी तरह जानते हैं, मगर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि बादशाह ने वजीर की बात पूरी तरह भी ना सुनी और इसका शाना थपथपा कर बोला, शायद तुम ये कहना चाहते हो कि तुम शहजादी के लिए कोई अच्छा सा शहजादा तलाश करोगे। हम तुम्हारी वफादारी से बहुत खुश हुए हैं। इसी खुशी में यह हार और 3 दिन की छुट्टी इनाम में देते हैं। ये कहकर बादशाह ने अपने गले से सच्चे मोतियों का हार उतार कर वजीर को दिया और फिर बोला, हमने खुद भी शहजादी के लिए एक रिश्ता ढूंढ लिया है। वो हमारे शुमाली मुल्क के बादशाह का बेटा है। वो आजकल यहाँ आया हुआ है और हमारा मेहमान है। शहजादा और शहजादी एक दूसरे से बहुत जल्द घुल मिल जाएंगे। हम बहुत जल्द दोनों की शादी भी कर देंगे। वो देखो, दोनों बाग में टहल रहे हैं। वजीर के तमाम सपने टूट गए। बादशाह की बात सुनकर इसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो आंखें फाड़े और मुंह खोले बादशाह को घूरने लगा। हमें मालूम है ए हमारे प्यारे वजीर, तुम शहजादी नूरैन को बिल्कुल अपनी बेटी की तरह चाहते हो। तुम्हारी ये हालत बताती है कि तुम्हें इसकी जुदाई का किस कदर अफसोस है। हम भी जब ये सोचते हैं कि शहजादी हमसे बिछड़ कर अपने घर चली जाएगी तो हमारी भी बिल्कुल ऐसी ही हालत हो जाती है। थोड़ी देर बाद वजीर इससे इजाजत लेकर अपने घर आ गया। इसे इस बात का बेहद मलाल था कि शहजादी की शादी इसकी बजाय एक शहजादे से हो रही है। चूंकि वजीर बेहद मक्कार था इसलिए इसने सोचा कि अगर वो अपनी चालाकी से बादशाह को कत्ल कर दे तो इसे ये तख्त और ताज भी मिल सकता है और शहजादी से इसकी शादी भी हो सकती है। वजीर को सारी रात नींद नहीं आई। वो बादशाह को कत्ल करने के मुख्तलिफ तरीकों पर गौर करता रहा। आखिर इसके जहन में एक तरकीब आ ही गई। इसने सोचा कि वो बादशाह के बावर्ची को अपने साथ मिलाकर बादशाह के खाने में कोई जहरीली चीज मिला देगा और बादशाह के मरते ही वो आर्जी तौर पर तख्त ताज संभाल लेगा। इसके बाद जब पूरी तरह मुल्क की बागडोर संभाल लेगा तो शहजादी नूरैन से शादी करना कोई मुश्किल काम ना होगा। ये तमाम बातें सोचकर वो मुतमईन होकर सो गया। अगले रोज सुबह महल में बादशाह, मलका, शहजादी नूरैन और शहजादा शकील नाश्ते के लिए बैठे हुए थे। बादशाह के चेहरे पर फिक्रमंदी और परेशानी के आसार थे। मलका इसकी शक्ल देखकर बाम गई कि जरूर कोई खास बात है। इसने जब बादशाह से इस बारे में पूछा तो बादशाह ने बड़े धीमे लहजे में कहा, मैंने रात एक भयानक ख्वाब देखा था। मैंने देखा कि मैं जंगल में शिकार खेलने गया हूँ। वहाँ मुझे थकन सी महसूस हुई तो मैं एक दरख्त के नीचे सताने के लिए बैठ गया। वहाँ बैठे हुए मुझे ज्यादा देर न गुजरी थी कि मेरे पीछे से एक स्याह रंग का सांप बड़ी तेजी से मेरी तरफ बढ़ा और मेरे पाँव को डस
کر اپنے بل میں جا گھسا۔ میرا خوف و دہشت کے مارے برا حال ہو گیا تھا اور پھر اسی عالم میں میری آنکھ بھی کھل گئی۔ بادشاہ کا خواب سن کر ملکہ بھی فکر مند ہو گئی۔ ناشتے کے فوراً بعد اس نے شاہی نجومی کو طلب کر کے اسے بادشاہ کا خواب سنایا اور اس خواب کی تعبیر پوچھی۔ اس نجومی کی عمر 180 برس کی تھی۔ اس نے بڑے غور سے بادشاہ کا خواب سنا اور پھر اپنے ساتھ لائی ہوئی موٹی موٹی کتابوں کی ورگردانی کرنے کے بعد وہ کچھ حساب کتاب کرنے لگا۔ بادشاہ، ملکہ، شہزادی نورین اور شہزادہ شکیل جو کہ شہزادی نورین کا ہونے والا شوہر تھا، سب کے سب برے نجومی کو دیکھ رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد نجومی نے حساب لگانے کے بعد ملکہ سے مخاطب ہو کر کہا، ملکہ صاحبہ، خدا بادشاہ سلامت کی عمر دراز کرے۔ ان کا ایک دشمن پیدا ہو گیا ہے، وہ ہر قیمت پر جہاں پناہ کی جان لینا چاہتا ہے۔ بادشاہ سلامت نے جو سام دیکھا تھا وہ اسی دشمن کی طرف اشارہ ہے۔ میں اپنے علم سے صرف اتنا ہی پتہ چلا سکا ہوں، اس دشمن کا نام نہیں بتا سکتا، پھر بھی میں اتنا ضرور کہوں گا کہ اگر اس دشمن کو نہ پکڑا گیا تو وہ اپنی عیاری اور مکاری سے عالی مرتبہ بادشاہ سلامت کو ضرور نقصان پہنچا دے گا۔ نجومی کی بات سن کر ملکہ کے ہوش اڑ گئے۔ بادشاہ بھی بے حد غمزدہ ہو گیا اور شہزادی نورین کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ شہزادہ شکیل شہزادی نورین کو روتا ہوا دیکھ کر بے چین ہو گیا۔ اس نے شہزادی نورین سے کہا، پیاری شہزادی، تم رنجیدہ مت ہو، میں جب تک زندہ ہوں انشاءاللہ بادشاہ سلامت کو کوئی بھی شخص نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارے پیارے ابا حضور کے دشمن کو بہت جلد ان کی خدمت میں پیش کر دوں گا۔ شہزادے شکیل کی بات سن کر شہزادی نورین کو کچھ اطمینان ہوا۔ بادشاہ اور ملکہ نے بھی اطمینان کا سانس لیا۔ انہیں امید تھی کہ شہزادہ شکیل اس دشمن کو پکڑنے میں ضرور کامیاب ہو جائے گا۔ بادشاہ وہاں سے اٹھ کر دربار میں چلا گیا کیونکہ دربار کا وقت ہو گیا تھا۔ ملکہ اپنے دوسرے کاموں میں مصروف ہو گئی اور شہزادی نورین کی چند سہیلیاں آ گئی تھی، اس لیے وہ ان کے ساتھ مصروف ہو گئی۔ شہزادہ شکیل کچھ سوچ رہا تھا کہ اچانک اس کے ذہن میں ایک بڑی اچھی ترکیب آ گئی۔ وہ کمرے سے نکل کر باغ میں آیا۔ اس نے دیکھا کہ بادام کے درخت پر ایک طوطا بیٹھا ایک پکے ہوئے بادام پر اپنی چونچ مار رہا ہے۔ شہزادہ شکیل بہت ہی آہستگی سے درخت پر چڑھا اور طوطے کو پکڑ لیا۔ پھر اس نے طوطے کو ایک بہت ہی خوبصورت پنجرے میں بند کیا۔ پنجرہ سونے کی تیلیوں کا بنا ہوا تھا۔ شہزادہ شکیل طوطے کا پنجرہ لے کر دربار میں پہنچا۔ بادشاہ اپنے تخت پر بڑے بارعب طریقے سے بیٹھا ہوا تھا۔ تمام درباری بھی وہیں پر ہی موجود تھے اور وزیر بھی وہاں پر موجود تھا۔ شہزادہ شکیل نے بادشاہ سے کہا، جہاں پناہ میرے ابا حضور نے یہ جادوگر کا طوطا آپ کے لیے بھیجا تھا، اسے قبول فرما کر شکریہ کا موقع دیں۔ یہ طوطا آپ کو ہر جمعرات کی صبح آپ کے دشمنوں کے ناموں سے آگاہ کیا کرے گا۔ کل جمعرات ہے، یہ جس شخص کا بھی نام لے سمجھ لیجئے گا کہ وہ آپ کی جان کا دشمن ہے۔ بادشاہ سمجھ گیا کہ شہزادہ شکیل اس کے دشمن کو پکڑنے کی فکر میں ہے۔ اس نے پنجرہ لے کر اپنے پاس رکھ لیا۔ تمام درباری اتنا بہترین اور عجیب و غریب طوطا دیکھ کر واہ واہ کرنے لگے، مگر وزیر کی حالت غیر ہو گئی۔ اسے اپنی جان خطرے میں نظر آنے لگی۔ چونکہ وہی بادشاہ کا دشمن تھا، اس لیے وہ اس جھوٹ موٹ کے جادو کے طوطے سے خوف زدہ ہو گیا تھا۔ دربار سے فارغ ہو کر بادشاہ نے طوطے کا پنجرہ باغ میں سیب کے درخت پر لٹکا دیا۔ رات ہوئی تو وہ سب لوگ سونے کی بجائے ایک کمرے میں چھپ کر باغ کی نگرانی کرنے لگے۔ آدھی رات گزرنے کے بعد انہوں نے دیکھا کہ وزیر باغ کی دیوار پھاند کر اندر کودا اور طوطے کے پنجرے کو درخت سے اتارنے لگا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چمکتا ہوا خنجر تھا۔ وزیر نے سوچا تھا کہ وہ طوطے کا خاتمہ کر دے گا تاکہ طوطا بادشاہ کے سامنے اس کا نام ہی نہ لے سکے، مگر اس نے جیسے ہی پنجرے کا دروازہ کھولا ویسے ہی بادشاہ، ملکہ، شہزادی نورین اور شہزادہ شکیل کمرے سے نکل کر اس کے سامنے پہنچ گئے۔ شہزادہ شکیل نے کہا، بادشاہ سلامت، آپ کا دشمن پکڑا گیا۔ یہی وہ شخص تھا جو آپ کو موت کی گھاٹ اتارنے کے منصوبے بنا رہا تھا۔ بادشاہ کی آنکھیں غصے سے انگارہ ہو رہی تھی۔ وزیر خوف کے مارے تھر تھر کانپ رہا تھا۔ بادشاہ نے اسی وقت چند سپاہیوں کو بلوا کر وزیر کو گرفتار کر لیا۔ وزیر نے اپنا جرم مان لیا تھا اور اس جرم کی وجہ سے اس کی ساری دولت ضبط کر کے اسے ملک بدر کر دیا گیا۔ ملکہ اور بادشاہ شہزادہ شکیل کی ذہانت سے بہت خوش تھے۔ چند دنوں بعد شہزادی نورین اور شہزادہ شکیل کی شادی ہو گئی اور وہ دونوں ہنسی خوشی رہنے لگے۔